बुज़दिल दुश्मन का गुरूर खाक में मिलाने का दिन, पाकिस्तान को एटमी क़ुव्वत बने 27 बरस मुकम्मल, चागी के पहाड़ पाकिस्तान का दिफा नाक़ाबिल तस्ख़ीर होने के गवाह। पूरी कौम यौम तकबीर भरपूर मिली जोश व जज्बे के साथ मना रही है। 28 मई 1998 को पाकिस्तान ने चागी के मुकाम पर भारत के 5 एटमी धमाके के जवाब में 6 धमाके किए। खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बहाल किया। पाकिस्तान दुनिया की 7वीं और इस्लामी दुनिया की पहली एटमी ताकत बनकर उभरा। एटमी धमाके की क़ुव्वत ईमानी, इज़्ज़त व इस्तक़लाल और जज्बा हुब्बुल वतनी का मज़हर। पाकिस्तान के खिलाफ जारहत करने वालों का अंजाम इबरतनाक होगा। दुश्मन को वाज़ेह पैगाम। एटमी ताकत का हुसूल दानिशमंदाना फैसला था। सदर और वज़ीर आज़म की यौम तकबीर पर कौम को मुबारकबाद। सदर आसिफ अली ज़रदारी ने कहा, पाकिस्तान की एटमी सलाहियत अमन की ज़ामिन है। एटमी क़ुव्वत हमारी खुद मुख्तारी और कौमी सलामती को यकीनी बनाती है। पाकिस्तान जंग का ख़्वाह नहीं, पुरअमन बक़ाए बाहमी और आलमी क़वानीन के एहतराम के उसूलों पर कारबंद है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, भारत के साथ जंग में सुरखरू होकर निकले। फतह मुबीन से सरशार कौम के लिए यौम तकबीर की मुसरतों में मज़ीद इजाफा हुआ। यौम तकबीर कौम के इत्तेहाद और अपनी आज़ादी और खुद मुख्तारी पर समझौता न करने के ऐलान का दिन है। अहद करते हैं पाकिस्तान को एक मुआशी क़ुव्वत बनाकर दुनिया में हक़ीक़ी मुकाम दिलाएंगे। मुस्तला अफ़वाज चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी सर्विसेज चीफ्स की पाकिस्तानी अवाम को यौम तकबीर पर दिली मुबारकबाद। यौम तकबीर इस मौके की याद दिलाता है जब पाकिस्तान एक जौहरी ताकत के तौर पर उभरा। ये तारीखी कामयाबी कौम के अज़्म, इत्तेहाद और पुरअमन वजूद के लिए जुस्तजू की मज़हर है। पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक सलाहियत एक कौमी अमानत है जो अवाम की उमंगों की अक्कासी करती है। ये दिन खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाकिस्तान के साबित कदम अज़्म को उजागर करता है। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज तमाम ख़तरात के खिलाफ मादरी वतन की दिफा के लिए अपने गैर मुतज़लज़ल अज़्म का अयादा करती हैं। हमारी जौहरी सलाहियत सिर्फ़ और सिर्फ दिफाई मक़ासद के लिए है और ये अमन की ज़ामिन है। ISPR। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का दौरा अज़रबैजान, सदर इल्हाम अलीयेव से मुलाकात। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, इसहाक डार और अताउल्लाह तारर भी मौजूद थे। वज़ीर-ए-आज़म ने पाक भारत कशीदगी में अज़रबैजान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर शुक्रिया अदा किया। अज़रबैजान के अवाम का पाकिस्तान से लाजवाल रिश्ता है। दोनों ममालिक ने हमेशा एक दूसरे का साथ दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दोनों ममालिक का अमन के लिए मिलकर काम जारी रखने का अज़्म का अयादा। ताल्लुकात के तमाम शोबों में वुसअत देने का अज़्म। दोनों ममालिक के दरमियान सियासी, इक़्तिसादी, दिफाई और सक़ाफ़ती ताउन पर इत्मीनान का इजहार। अज़रबैजान का सरमायाकारी के लिए वफ़ूद के तबादले पर इत्तफ़ाक़। दोनों मुल्कों की शराकतदारी को मज़ीद गहरा करने का अज़्म। वज़ीर-ए-आज़म लाचेन में सफ़रीक़ी इजलास में भी शिरकत करेंगे। पाकिस्तान में ईद उल अज़हा 7 जून बरोज़ हफ्ता होगी। मुल्क भर में ज़ुल्हज का चांद नजर नहीं आया। यकुम ज़ुल्हज 29 मई बरोज़ जुमेरात को होगा। चेयरमैन रोयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद का इजलास के बाद ऐलान। कहा, पाकिस्तान के किसी भी मुकाम से चांद नजर नहीं आया। लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा में जोनल कमेटियों के इजलास हुए। पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में मतला अबर आलूद रहा। सऊदी अरब में ज़ुल्हज का चांद नजर आ गया। वकूफ़ उर्फा 5 जून को होगा। सऊदी अरब समेत खलीजी मुल्कों में ईद उल अज़हा 6 जून को होगी। इंडोनेशिया में भी ज़ुल्हज का चांद नजर आ गया। इंडोनेशिया में ईद उल अज़हा 6 जून को मनाई जाएगी। मलेशिया में ज़ुल्हज का चांद नजर नहीं आया। ईद उल अज़हा 7 जून को होगी। खैबर पख्तूनख्वा में आंधी और बारिश से तबाही। गुज़श्ता रोज़ हादसात में 3 अफराद जाँ बहक, 7 जख्मी हुए। मरने वालों में 2 ख़वातीन और 1 मर्द शामिल। जानी और माली नुकसानात की रिपोर्ट जारी। बारिशों का सिलसिला 31 मई तक जारी रहने का इम्कान। कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान और बलाई खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ मकामात पर गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के। इस्लामाबाद और गिरदोनवाह में मतला जज़्वी अबर आलूद रहने की पेश गोई। मरी, गिलियाद, डीजी खान, मानसहरा, कोहिस्तान, एबटाबाद, हरिपुर, दीर, सवात, मालाकंड और कुरम में तेज हवाओं के साथ बादल बरसेंगे।
غزہ میں امریکی فاؤنڈیشن نے امداد کی فوری فراہمی شروع کر دی۔ غزہ میں امداد اور خوراک بڑے پیمانے پر منتقل ہو رہی ہے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کا دعویٰ، غزہ میں امداد پہنچانے کے تمام اقدامات کی حمایت کرتے ہیں۔ امداد کون پہنچا رہا ہے یہ جاننا بہت ضروری نہیں۔ حماس نے جنگ بندی مسترد کرنے کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ صدر ٹرمپ کو یوکرین میں روسی حملوں پر تشویش ہے۔ روس اور یوکرین کے درمیان براہ راست بات چیت کی حوصلہ افزائی کریں گے۔ ایران سے مذاکرات تعمیری رہے، مزید پیش رفت کی امید ہے۔ شام کے لیے صدر ٹرمپ کے ویژن کے عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ دوست ممالک سے کہیں گے کہ وہ شام میں سرمایہ کاری کے لیے آئیں گے۔ ترجمان امریکی محکمہ خارجہ ٹیمی بروس۔ امریکی صدر کی کینیڈا کو پھر 51ویں ریاست بننے کی پیشکش۔ اگر کینیڈا امریکی ریاست بنے گا تو گولڈن ڈوم پر خرچہ صفر ہوگا۔ گولڈن ڈوم میں شرکت پر کینیڈا کے 61 ارب ڈالرز خرچ ہوں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا سوشل میڈیا پر بیان۔ برطانیہ کے بادشاہ چارلز کا نام لیے بغیر امریکی صدر کو جواب۔ کینیڈا کی پارلیمنٹ سے تاریخ خطاب۔ بادشاہ چارلز نے کینیڈا کی آزادی اور خود مختاری کے تحفظ پر زور دیا۔ کہا کہ کینیڈا آزاد اور اس کی شناخت مخصوص ہے۔ کینیڈا مضبوط اور آزاد ہے۔ بھارتی اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی نے پھر مودی سرکار کو آئینہ دکھا دیا۔ پاک بھارت کشیدگی پر بھارت کی خارجہ پالیسی ناکام ہو چکی۔ پاکستان کے خلاف کسی ملک نے بھارت کا ساتھ نہیں دیا۔ بھارتی وزیر خارجہ ایس جے شنکر سے راہل گاندھی کے پھر سخت سوالات۔ کہا کہ پہلگام حملے کے بعد کسی ایک ملک نے بھارت کی حمایت کیوں نہیں کی؟ امریکی صدر ٹرمپ کو دونوں ممالک کے درمیان ثالثی کرنے کے لیے کس نے کہا؟ بھارت کو پاکستان کے ساتھ کیوں جوڑا گیا؟ بھارتی اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی۔ پہلگام ڈرامہ مودی کی سازش۔ سابق بھارتی وزیر خارجہ یشونت سنہا نے مودی کی گھناؤنی چالیں بے نقاب کر دیں۔ کہا پہلگام ڈرامہ بہار کا الیکشن جیتنے کے لیے کیا گیا۔ پلوامہ میں بھی انتخابات سے پہلے دہشت گردی ہوئی تھی، تب بھی مودی نے اس کا بھرپور فائدہ اٹھایا۔ مودی نے قومی سلامتی کے مسئلے کو سیاست کے لیے استعمال کیا۔ مودی سرکار اور میڈیا کے جھوٹ پر بھارتی تجزیہ کاروں کی کھل کر تنقید۔ کرن تھاپر نے تجزیہ کار اجے ساہنی کا انٹرویو جاری کر دیا۔ بھارتی حکومت کی نااہلی اور بھارتی میڈیا کے جھوٹ کا پردہ فاش۔ اجے ساہنی نے کہا کہ بھارتی میڈیا پر عوام کو گمراہ کرنے والی رپورٹس چلائی گئیں۔ پاکستانی دفاعی صلاحیت کو کم سمجھنا بھارت کے لیے مہنگا ثابت ہوا۔ غزہ میں اسرائیل کی جنگی ثقافیت تھم نہ سکی۔ تازہ حملوں میں مزید 81 فلسطینی شہید، 163 زخمی ہوئے۔ اسرائیلی فوج نے بھوک سے نڈھال فلسطینیوں پر گولیاں چلا دیں۔ رفح میں امدادی سامان کے لیے کھڑے لوگوں پر فائرنگ، 3 فلسطینی شہید، 46 زخمی۔ شمالی غزہ کے پناہ گزین اسکول پر وحشیانہ بمباری، شہداء میں بچے اور خواتین شامل۔ ملبے تلے دبے مزید افراد کی شہادت کا خدشہ۔ شہداء کی مجموعی تعداد 54,000 سے زائد، 1,23,000 سے زائد شدید زخمی۔ اسرائیلی جارحیت میں 61,700 فلسطینی لاپتہ ہیں۔ حماس مجاہدین کے اسرائیلی فوجیوں پر جوابی حملے۔ حماس مجاہدین کا الشجاعیہ میں اسرائیلی ٹینکوں اور فوجی قافلے پر حملہ۔ راکٹ اور دستی بموں سے حملے میں 4 اسرائیلی فوجی ہلاک، متعدد ٹینک تباہ۔ ٹرمپ انتظامیہ کا نئے اسٹوڈنٹ ویزے جاری نہ کرنے کا حکم۔ تمام سفارت خانوں کو غیر ملکی طلباء کو ویزے نہ دینے کے احکامات۔ درخواست دہندگان کی اسکریننگ اور جانچ پڑتال کر رہے ہیں۔ غیر ملکی طلباء کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی جانچ بھی کی جا رہی ہے۔ پہلے سے طے شدہ اسٹوڈنٹس ویزا اپائنٹمنٹ پر اثر نہیں پڑے گا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو۔ یورپ سلامتی کے لیے امریکی سیکیورٹی گارنٹی پر شکوک و شبہات کا شکار۔ یورپی یونین نے اپنے دفاع کے لیے 150 ارب یورو فنڈ کی منظوری دے دی۔ یورپی یونین نئے فنڈ سے مزید مشترکہ جنگی ساز و سامان اور ہتھیار تیار کرے گی۔ یورپی ممالک نے روس کے ممکنہ حملے کے خلاف دفاعی فنڈ منظور کیا۔